चलो मैं फिर मिठाई का डब्बा फाड़ना फिर अगर खादी भी थोड़ी थोड़ी वैसे एक ही शुगर नहीं पाई पूरा ही पूरा पूरा भाई खिलौने नहीं आ रहे मेरा ले ली इतना पूरा ही रहीम हालिया इलेक्शन 2021-22 में बार सिंह फोटाबाज की तरफ से मुझे चेयरमैन इलेक्शन बोर्ड नामजद किया गया था। 9/1/2021 को पोलिंग की डेट फिक्स थी पंजाब बार काउंसिल की हदायत के मुताबिक। पोलिंग सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक चलती रही। इस दौरान मैंने और मेरे सीनियर मेंबर बोर्ड चौधरी अख्तर रऊफ साहब, चौधरी शबीर अहमद हजरात साहब, ये मेरे बोर्ड के मेंबर थे। हमने 9 बजे से 4 बजे तक अपने मुल्काना फ़राइज़ सरअंजाम दिए और बगैर किसी जानबदारी से हट के इलेक्शन मुनसिफाना तरीके से करवाया है। नो डाउट के बोर्ड इलेक्शन जो चेयरमैन और मेंबरान का एक ग्रुप से तल्लुक होता है, मेरा ज़ाती तौर पर प्रोफेशनल लॉयर ग्रुप से तल्लुक था, लेकिन हमने वहाँ बतौर चेयरमैन और मेरे मेंबरान ने मुनसिफाना तौर पर अपनी ड्यूटी दी है और बड़े अहसन तरीके से ये इलेक्शन करवाया और बड़ी मुनसिफाना तरीके से इसकी काउंटिंग करवा के जो इलेक्ट हुए हैं उनका रिजल्ट फाइनल किया है। इन सारी चीज़ों के बावजूद भी कोई भी इलेक्शन बोर्ड की तरफ से कोई ऐसी कोताही मैं समझता हूँ हमने नहीं की जिससे ये कहे कि ये एक ग्रुप का हिस्सा थे। हमने वहाँ बैठकर अपनी एक मुनसिफाना तरीके से ड्यूटी सरअंजाम दी है और इलेक्शन के हवाले से 9 बजे से 4 बजे तक इलेक्शन पोलिंग था। उसके बाद तकरीबन 2-2.5 घंटे उनकी काउंटिंग की और फाइनल रिजल्ट तक कोई ऐसा वाकया पेश नहीं आया जिससे बार में कोई ऐसी फ्रैक्शन पैदा हुई या इलेक्शन बोर्ड के लिए कोई ऐसा प्रॉब्लम किसी भी कैंडिडेट ने सामने लाए हो। हमने अपनी ड्यूटी ऐसे तरीके से दी है और जो इलेक्ट हुए हैं तमाम उम्मीदवार जो खड़े थे उनमें से जो कामयाब हुए हैं इलेक्शन बोर्ड की तरफ से मैं उनको मुबारकबाद देता हूं और ये उनसे उम्मीद रखता हूं कि वेलफेयर ऑफ बार वो सारा साल ऐसे तरीके से अपना काम सरअंजाम देंगे और कोई भी ऐसा काम जो एंटी बार होगा वो नहीं करेंगे। और मैंने अपने ग्रुप के जो विनर कैंडिडेट खड़े थे, ये गालबन 9 ऐसे उम्मीदवार थे जो हमारे ग्रुप से कामयाब हुए हैं और मैं उनसे भी ये उम्मीद रखूंगा कि अपनी ये बॉडी का हिस्सा है, अखरियत में है और वेलफेयर ऑफ द बार ये अपना काम करें और ये लोगों को नजर आए कि इलेक्शन एक छोटा सा खेल है। उसके बाद ये सारे काले कोट की पहचान इनकी है और एक फोरम पे खड़े हैं। इंशाल्लाह मैं अपने विनर कैंडिडेट जो उम्मीदवार कामयाब हुए उनसे उम्मीद रखता हूँ वेलफेयर ऑफ द बार ये बार के लिए काम करेंगे इंशाल्लाह। बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। आपका शुक्रिया कि आप यहाँ पे कवरेज के लिए तशरीफ लाए। मैं यहाँ पे ये अर्ज करना चाहूँगा, प्रोफेशनल लॉयर्स ग्रुप ने 2021 के इलेक्शन में हिस्सा लिया। इसमें कुल 12 सीट्स होती हैं जिसमें 6 एग्जेक्टिव, 1 जॉइंट सेक्रेटरी, फाइनेंस सेक्रेटरी, लाइब्रेरी सेक्रेटरी, सदर, नायब सदर और जनरल सेक्रेटरी। इसमें से हमने जनरल सेक्रेटरी, जॉइंट सेक्रेटरी, फाइनेंस सेक्रेटरी, लाइब्रेरी सेक्रेटरी और 5 एग्जेक्टिव यानी कुल 9 सीटें हमने 12 में से जीती हैं। और साबका रजीम जो है उसमें तबारक हुसैन सदर, चौधरी सैफुल्लाह अनवर जनरल सेक्रेटरी, वो भी बॉडी का हिस्सा होंगे इंशाअल्लाह अल अजीज़। बार में अक्सरियत जो है वो हमारी जीत गई है और हम इंशाअल्लाह अल अजीज़ बार को पॉजिटिव तरीके से देखेंगे। बार और बेंच का कोऑर्डिनेट रिलेशनशिप, उसके लिए हमारी टीम काम करेगी। जो हमने मैनिफेस्टो दिया था उसके लिए ये सारे दोस्त जो है वो काम करेंगे और जहाँ भी ज़रूरी हुआ वहाँ पे ये
ہر لحاظ سے وکلا کے لیے اپنی خدمات سر انجام دیں گے. جہاں تک میرا تعلق ہے پوری جو ہے وہ سیاست پورے ضلع کی انوالو ہوئی اور کچھ صحافی حضرات بھی انوالو ہوئے، تو میں ان کے بارے میں یہی کہوں گا کہ یہ ان کا فعل اچھا نہیں تھا. تو آئندہ ہم اپنے لاہ عمل جنرل پالیٹکس میں اور بار کی سیاست میں نئے سرے سے متعین کریں گے انشاءاللہ العزیز. ہم سب گروپ والے یونائٹ ہیں اور ہم جنرل پالیٹکس میں بھی یونائٹ ہیں اور ہم بار کی سیاست میں بھی یونائٹ ہیں انشاءاللہ العزیز. ہمارے درمیان جو ہے وہ کوئی اختلاف نہیں ہے، ہم سب اکٹھے چلیں گے. چودھری ذوالفقار علی گوہیر ایڈوکیٹ، جناب مسرور خالد صاحب ایڈوکیٹ، جناب چودھری عبدالرؤف صاحب ایڈوکیٹ، جناب پرویز باجوہ صاحب لیڈر آف دی گروپ، جناب عبدالکریم لنگڑیال صاحب، جناب امتیاز خان ملکیرہ صاحب، جناب عبدالرزاق ورق صاحب، اور بھی میرے گروپ کے جتنے بھی ساتھی، میرے ہم فیلو، میرے چھوٹے بھائی جتنے بھی ہیں، ان سب کی مشاورت سے ہم اپنے ایجنڈا جو ہے اس کے اوپر عمل درآمد کریں گے اور آئندہ کے لیے لاہ عمل تیار کریں گے. بھرپور طریقے سے جو ہے آئندہ بار کے الیکشن میں حصہ لیں گے. آپ کی بہت مہربانی. سب دوستوں نے جنہوں نے مجھے ووٹ دیا، مجھے سپورٹ کیا، ان کا شکریہ. جو مجھے نہیں ووٹ دے سکے ان کے لیے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، صحت اور تندرستی دے. آئندہ الیکشن ہوتے رہیں گے، ان کے پاس ہم نے پھر بھی جانا ہے. ان سب کا شکریہ. وہ بار کے ممبر ہیں، ان کے لیے میں دعا دوں اور انشاءاللہ پازیٹیو ایکٹیویٹی اور مقابلے جاری رہیں گے. مہربانی جی، شکریہ. موجودہ الیکشن ہے پرسوں ہوا بھارت سنگھ فورڈ عباس کا. الحمدللہ اس میں سے 12 میں سے ٹوٹل 12 سیٹس ہوتی ہیں. ہم نے 9 سیٹیں جیتی ہیں اور جنرل سیکرٹری اور دوسرے سارے ممبران ایگزیکٹو اور سارے عہدے ہمارے پاس ہیں. بدقسمتی سے ہم جو پریزیڈنٹ کی سیٹ ہے اور وائس پریزیڈنٹ کی سیٹ ہے وہ ہم لوز کر گئے ہیں. اور اس کے پیچھے ایک بیک گراؤنڈ ہے کہ اس دفعہ بدقسمتی سے ساری ہی بیرونی طاقتیں اکٹھی ہو کے پروفیشنل ڈائیز گروپ کے مقابلے میں آ گئی تھی اور اس میں جو الیگل پریکٹسز بھی بیرونی قوتوں نے جاری رکھی. اور یہ لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے، ہمارے وکلاء کے لیے. اگر یہ لوگ اس طرح کریں گے تو ہمیں بھی اس کا جواب دینا پڑے گا. ہم جتنے بھی ہیں بار میں ہم اکثریت میں ہیں. بار ایسوسیشن فورڈ عباس ہماری ہے اور اکثریت میں ہم ہیں. عہدیدار بھی ہمارے زیادہ ہیں، ممبر بھی ہمارے زیادہ ہیں. یہ انہوں نے جو 2 سیٹیں ہم سے چھینی ہیں برائب کے زور پر، اس کا ان کو بھی سوچنا پڑے گا. ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ ایک مقابلے کے لیے ساری بار کو اور اکثریت بار کو جو اپنے خلاف کر رہے ہیں. کل کو انہوں نے بھی الیکشن لڑنا ہے، کل کو بلدیاتی الیکشن بھی ہونے ہیں، کل کو جنرل الیکشن بھی ہونے ہیں. تو ایک بندے نے آپ کو نہیں وہاں پہ جتوا دینا. تو اگر یہ اس طرح باز نہ آئے، بیرونی طاقتیں یہ جو جنہوں نے اس بار کے الیکشن میں مداخلت کی ہے، اگر وہ باز نہ آئے، میں ان کو وارن کر رہا ہوں، اگر یہ باز نہ آئے تو ہم یہ جو بار کی اکثریت ہے انشاءاللہ ان کے خلاف اٹھ کھڑی ہوگی اور ان کو اس علاقے سے کبھی بھی جیتنے نہیں دیں گے انشاءاللہ.